अंबिया ने फरमाया, अल्लाह ने जब जनाब सैयदा की शादी हो गई ना तो उससे अगले दिन पैगंबर अपनी बेटी के घर गए। अपनी बेटी को पास बिठा के पूछा, मेरे लाल कोई परेशानी तो नहीं? नहीं बाबा, कोई परेशानी नहीं। सैयदुल अंबिया ने कहा, बेटा कोई परेशानी है तो बताएं। कि बाबा कोई परेशानी नहीं, कल से अरब की औरतें आके आपस में चेमागोइयाँ कर रही हैं, आपस में बैठ के बातें करती हैं कि माँ मलिकतुल अरब, बाप नबियों का सरदार, शादी हो गई अली इब्ने अबी तालिब से, जिसके पास माले दुनिया थोड़ा है। इतनी बड़ी माँ की बेटी, इतने बड़े बाप की बेटी, अली अलैहिस्सलाम से शादी हो गई जिसके पास माले दुनिया कम है। सैयदुल अंबिया ने फरमाया, मेरी बेटी ज़हरा, अब अगर वो आएं और ऐसी बात करें तो उन्हें बताना, अल्लाह ने इस पूरी कायनात में से अल्लाह ने दो मर्दों को चुना, एक को ज़हरा का बाप बना दिया, एक को शौहर बना दिया। या अल्लाह ने पूरी कायनात से दो मर्दों को चुना, एक को ज़हरा का बाप बना दिया, एक को ज़हरा को शौहर बना दिया। ये सैयदुल अंबिया ने जनाब सैयदा से कहा। और मैं मकाम फ़ख्र में कहता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है, हम अल्लाह की इस अता पर इतने खुश हैं जिसकी हद कोई नहीं, कि अल्लाह ने पूरी दुनिया में से दो मर्दों को चुना, एक को हमारा नबी बना दिया, एक को हमारा इमाम बना दिया। ये अल्लाह का करम है, अल्लाह का लुत्फ़ है। खालिक़ कायनात ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मासूम रहबर अता फरमाए। ये बहुत बड़ा एजाज़ है। जिस बंदे से गलती होती हो, जिस बंदे से गुनाह होते हो, उसके पीछे चलते हुए इत्मीनान क़ल्ब नहीं होता। अगर कोई बंदा जिंदगी गुजारी हो उसने गलत कामों में, फिर तौबा कर ले, अल्लाह की नजर में वो बंदा ठीक होता है। तौबा कर ली ना, अल्लाह तौबा करने वाले से मोहब्बत करता है। वल्लाहु युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह तौबा करने वाले से मोहब्बत करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौबा करने वाले पे पर्दे देता है। अल्लाह उसे बदनाम नहीं करता, अल्लाह उसे जलील नहीं करता, अल्लाह उसे शर्मिंदा नहीं करता, अल्लाह उसे रिश्तेदारों में रुसवा नहीं करता ना। बड़ा अच्छा हो जाता है, नेक हो जाता है, तौबा कर ली। लेकिन वो बंदा जो कल बुरे काम करता रहा, आज हमें तबलीग करे, उसकी बात से लुत्फ लोगे? हम क्या कहेंगे? 100 चूहा खा के बिल्ली, ऐसा है ना? और ये कल तक ऐसे काम करता था खुद, आज हमें तबलीगें कर रहा है। कल इसका हालत ये थी, कल इसका माजी ये था, कल ये खुद ये काम करता था, आज हमें कहता ये न करो। ये है मेरे अल्लाह का एहसान, ये है मेरे अल्लाह का लुत्फ, ये है मेरे अल्लाह की मेहरबानी। अल्लाह ने मुझे वो रहबर अता किए हैं विलादत से लेके शहादत तक, जिनकी जमीने नियाज सिवाय रब के और किसी के सामने नहीं झुकी। एहसान है अल्लाह का। या अल्लाह ने मुझे कैसे अजीम पेशवा दी, सिवाय खुदा के किसी को सजदा नहीं किया, और सजदा भी किया है तो ये बात समझा के किया
کہ اللہ محتاج عبادت نہیں. اللہ میری گل سمجھ آ رہی نا؟ اللہ محتاج عبادت نہیں، یعنی ہم اگر عبادت کریں گے تو وہ اللہ ہے، ہم عبادت نہیں کریں گے تو وہ اللہ نہیں ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. ہم جو عبادت کریں گے نا، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، میں ویسے سمجھا رہا ہوں، کہہ نہیں رہا آپ پڑھیں. ہم نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، غیبت نہ کریں، ابا کا احترام کریں، اماں کا احترام کریں، ہمسائے کا خیال رکھیں، حلال کھائیں. اللہ کو کوئی فائدہ؟ ہم سے نمازیں پڑھوا کے اللہ کیا کرنا چاہتا؟ اللہ فرماتا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو اس رب کی عبادت کرو جو تمہارا بھی خالق ہے، تم سے پہلے والوں کا بھی خالق ہے. کیوں کریں عبادت؟ کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ، تمہیں فائدہ ہے. اللہ کو یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے مومنو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے. کیوں؟ اللہ کو روزے رکھوا کے اپنا خزانہ بچانا چاہتا ہے. اور اتنے بندے جو ایک دن میں روزہ روٹی نہیں کھائیں گے دوپہر کی، تو اللہ کے خزانے میں کچھ بچت ہو جائے گی. ہم الحمدللہ جو روزے رکھتے ہیں نا، وہ صبح اور شام کو اتنا کھا لیتے ہیں، دوپہر کی کمی. اللہ روزے رکھوا کے کوئی بچت کرتا ہے؟ اللہ فرما رہا نہیں، میں نے تم پہ روزے فرض کیے لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. روزے کا فائدہ تمہیں ہے، نماز کا فائدہ تمہیں ہے، سچ بولنے کا فائدہ تمہیں ہے، حلال کھانے کا فائدہ تمہیں ہے، حج کرنے کا فائدہ تمہیں ہے. تو اللہ محتاج عبادت نہیں. اللہ حدیث قدسی میں کہہ رہا ہے سارے مرد، ساری عورتیں، مسلمان، کافر، بچے، جوان، بوڑھے، زندہ، مردہ، سارے اکٹھے ہو کے میری عبادت کرو تو میری ربوبیت میں اضافہ نہیں. اللہ اکبر. یا سارے عبادت کرو تو اللہ کی ربوبیت میں اضافہ نہیں، اور سارے میرا دروازہ چھوڑ جاؤ. اللہ کہہ رہا ہے میری مملکت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. تو پھر اللہ ہماری عبادت کا محتاج تو اللہ محتاج عبادت نہیں، اللہ لائق عبادت ہے. یہ بھی امیر المومنین نے کہا الہی ما عبدتک خوفا من نارک ولا طمعا فی جنتک بل وجدتک اہلا للعبادت فعبدتک. میرا اللہ، علی تیری عبادت تیرے جنت کے لالچ میں نہیں کرتا، علی تیری عبادت تیرے جہنم کے خوف سے نہیں کرتا. علی کی جبین نیاز تیری چوکھٹ پہ اس لیے جھکتی ہے کہ تو لائق عبادت. اللہ محتاج عبادت نہیں، اللہ لائق عبادت ہے. اللہ محتاج عبادت نہیں، اللہ لائق عبادت ہے. پھر سنو اور ذہن میں بٹھاؤ، اللہ محتاج عبادت نہیں، اللہ لائق عبادت ہے. اگر سمجھ گئے ہو تو میرے مکتب کا اعزاز یہ ہے، اللہ محتاج عبادت نہیں، اللہ لائق عبادت ہے. اسی طرح میرا علی محتاج امامت نہیں، لائق امامت ہے. یا علی، اللہ نے مجھے امام وہ عطا فرمائے ہیں جو محتاج امامت. اب بندے مانے تو امام ہوں گے، بندے نہ مانے تو امام نہیں ہے. ساری دنیا علی کو چھوڑ جائے، علی مولا کا بگڑتا کچھ نہیں. ہاں، ساری دنیا علی کے دروازے پہ آ جائے، فائدہ آنے والوں کو ہوگا، علی کو کوئی فائدہ نہیں ہے. نہج البلاغہ آپ کے گھروں میں ہوگا، کبھی پڑھنا اسے.
25 साल पैगंबर इकराम इस्लाम की रहलत के बाद 25 साल खिलाफत इधर उधर धक्के खा के अली के दरवाजे पे आई थी। 25 साल बाद जब अली मौला के दरवाजे पे पूरे मदीने वाले आ गए, अली हाथ बढ़ाओ हम बैत करना चाहते हैं, अली हाथ बढ़ाओ हम आपकी बैत करना चाहते हैं। नहजुल बलागा मेरे अमीर ने फरमाया 25 साल पहले मुझ में कौन सा नक्स था, 25 साल पहले कौन सा नक्स था, अब कौन सी फजीलत पैदा हो गई है। मैं वही अली हूं जो 25 साल पहले था, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं। नहजुल बलागा अमीर ने फरमाया, उन्होंने कहा अगर या अली आपने बैत न ली ना तो हम क़यामत वाले दिन खुदा की बारगाह में शिकायत करेंगे। हम गए थे अली के दरवाजे पर, आओ हमारी हिदायत करो, हमारी रहनुमाई करो, तो अली ने इनकार कर दिया था। मेरे अमीर ने यहाँ फरमाया लौलल हुज्जत, अगर ये हुज्जत कायम न हो गई होती तो अली खिलाफत की ऊंटनी की महार इसकी पुश्त पे डाल देता, ये जिधर मर्जी है चली जाए, अली तुम्हारी हुकूमत का मोहताज नहीं। अली मोहताज हुकूमत नहीं है। फिर जब इन्होंने इसरार किया ना तो मेरे आका ने कहा चलो फिर अगर बैत करने पे तुल गए हो ना तो बैत घर में नहीं लूंगा, मस्जिद में चलो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। या अली। सारे लोग मस्जिद आ गए, मस्जिद भर गई, तिल धरने की जगह नहीं, हर तरफ सर ही सर, मस्जिद भर गई। अमीरुल मोमिनीन आए, सीधे गए मिंबर के पास। मिंबर के थे 4 जीने, सबसे ऊपर पैगंबर बैठते थे। पैगंबर के बाद जो आया उसने कहा मैं तो पैगंबर जैसा नहीं, वो नीचे वाले जीने पे बैठा। उनके बाद जो आया उसने कहा मैं न पैगंबर जैसा न पहले जैसा, वो उससे नीचे वाले जीने पे बैठा। तीसरा आया वो आखिरी जीने पे बैठा। अब मिंबर का जीना बचा ही कोई नहीं। अली आए, अली मिंबर के सामने रुके। ये जो मस्जिद में बैठे थे ना वो एक दूसरे से कह रहे हैं जीना तो बचा कोई नहीं, अब देखो अली कहाँ बैठते हैं। अली नया मिंबर मंगाते हैं, हाँ कहाँ बैठते हैं अली? मेरे इमाम ने अली हैदर कर्रार ने मस्जिद में बैठे हुए लोगों के ज़हनों को पढ़ा और फिर अली आगे बढ़े। पहला कदम पहले जीने पे रखा, दूसरा कदम दूसरे जीने पे रखा, तीसरा कदम तीसरे जीने पे रखा और इमामत वहां बैठी जहां नबूवत बैठा। या अली। लोगों ने फसों में अगौगा चेमा गोइयाँ शुरू कर दी। नबी की जगह पे बैठ गए, जहाँ नबी बैठते थे वहाँ, हो नबी की जगह पर बैठ, कहाँ बैठ गए अली? जहाँ पैगंबर बैठा करते थे। लगे एक दूसरे से बातें करने। मेरा इमाम ने सुना, कहा मेरी तरफ तवज्जो करो, मेरी बात सुनो। हाज़ा मसनूअन मिनल खशब, ये तो लकड़ियों का मिंबर है, अली तो मोहरे नबूवत का सवार है। अल्लाह अकबर। तुम लकड़ियों के मिंबर की बात करते हो, मैं तो अल्लाह ने मुझ पे कितना एहसान किया। अल्लाह ने मुझे कैसा इमाम अता फरमाया जो मोहरे नबूवत का सवार है। अल्लाह ने मुझे वो इमाम अता फरमाया जिसका चेहरा देखना भी इबादत। अल्लाह अकबर। भाई ये कितना बड़ा एहसान है। अल्लाह ने इस दुनिया में कुछ चीज़ें ऐसी बनाई हैं जिनको सिर्फ देखो तो इबादत होती। अल्लाह आपको हज पे ले जाए, सारे आमीन आखो, खुदा दे बंदे हो। हाँ, जब बंदे हज पे जाते हैं ना तो मक्का में एक मस्जिदुल हराम है,
اس مسجد الحرام کے وسط میں گھر ہے جسے خانہ کعبہ کہتے، اس کی عظمت یہ ہے، کوئی بندہ مسجد الحرام میں بیٹھا ہو، قرآن نہ پڑھ رہا ہو، نماز نہ پڑھ رہا ہو، ذکر نہ کر رہا ہو، تسبیح نہیں پڑھ رہا، صرف چپ کر کے بیٹھا ہے اور یوں خانہ کعبہ کی دیوار پہ نظریں لگا کے بیٹھا ہے، جتنے تک اس کی نظر کعبہ کی دیوار پہ رہتی ہے نا، اس فرشتے کو حکم عبادت لکھتا رہے۔ النظر الی جدار الکعبہ عبادت، کعبہ کی دیوار کو دیکھنا عبادت۔ اللہ اکبر۔ اچھا پتہ ہے حج پہ کتنا خرچ ہوتا ہے؟ گھبرا گئے ہو؟ پریشان نہ ہوا کرو، بندے کا کام ہے دعا کرنا، دعا کرتے رہا کرو، میرا اللہ ہمیں حج پہ لے جا، پروردگار ہمیں کربلا لے جا، دعا کرتے رہو۔ مجھے پتہ ہے اس سال میں ابھی راستے میں وہ ایک حج کی آئی ہوئی تھی رپورٹ پڑھ رہا تھا، راستے میں سفر میں لکھا ہوا تھا اس سال سرکاری سکیم پہ جو جائیں گے نا وہ کم از کم 10 لاکھ روپیہ خرچہ ہوگا۔ کتنا؟ 10 لاکھ روپیہ، اور پرائیویٹ میں جائیں گے تو ظاہر 15 لاکھ تو ہوگا۔ حج بہت مہنگا ہے نا، ہاں زیارتیں بھی مہنگی ہو رہی ہیں، ڈالر جتنا جتنا مہنگا ہوتا جائے گا زیارتیں بھی۔ بندے کا کام ہے دعا کرنا، ہاں اسباب مہیا کرنا اس کا کام ہے نا۔ میں نے پڑھا معصومین کہتے ہیں تم دعا کرتے رہو، میرا اللہ کربلا لے جا، میرا اللہ مدینے لے جا، میرا اللہ حج پہ لے جا۔ ساری زندگی نہ جا سکا، اللہ قیامت والے دن کربلا کے زواروں سے اٹھائے گا۔ مکہ جاؤ اللہ تمہیں لے جائے، مسجد الحرام میں بیٹھا خانہ کعبہ کو دیکھ، جتنی دیر دیکھتا ہے عبادت ہوتی۔ غریب بندہ کہ میرا اللہ میرے کول تدا اللہ کھین ہی کوئی نہیں، میں تو رہ گیا ہوں، یہ عبادت میں تو نہ کر سکا نا۔ میرے معصوم فرماتے ہیں گھبرا نہیں، اگر تیرے پاس مکے جانے کے پیسے نہیں کہ تو کعبہ کو دیکھ کے عبادت کر سکے، اللہ نے تیرے گھر کے اندر 2 ہستیاں پیدا کر دی ہیں، ایک ماں کی شکل میں ایک باپ کی شکل میں، تو ان کا چہرہ دیکھتا جا، عبادت ہوتی جائے گی۔ اللہ اکبر۔ ماں کا چہرہ، باپ کا چہرہ محبت کے ساتھ دیکھو، غصے میں نہیں، کبڑی کے۔ باپ نے بیچارے باپ نے پوچھ لیا بھئی رات کے 12 بج گئے اب تک کدھر رہا ہے؟ بول نہیں سکا، صرف غصے سے دیکھا ہے۔ سید الانبیاء فرماتے ہیں 70 سال کی عبادت ضائع ہوگی۔ محبت کے ساتھ دیکھے تو کیا ہوگا؟ پیغمبر فرماتے ہیں اپنے باپ کو دیکھ، چہرے کو دیکھ، باپ کے چہرے کو، ہنس کے مسکرا کے خوش ہو کے، ہے بابا جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک دفعہ دیکھے گا نا ایک حج مقبولہ کا ثواب عطا کرے گا۔ اور آپ نے سنا ابھی حج پر کتنا خرچ ہوگا؟ ذرا دیکھو یہ کتنی قیمتی ہے نظر، ایک دفعہ دیکھے گا 10 لاکھ کا ثواب عطا کرے گا اللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ نے تیرے گھر میں 2 ایسی نعمتیں پیدا کر دی، ان کی قدر کر، باپ کی قدر کر، نوجوان ماں کی قدر کر، انہیں جھڑکیاں نہ دیا کر۔ یہ بوڑھے ہو گئے نا بیچارے، اب یہ کما نہیں سکتے نا، بوڑھے ہو گئے نا، ان کے گوڈے رہ گئے نا، اب ان پہ غصہ آتا ہے تجھے، انہیں نظر کچھ نہیں آتا، غصہ چڑھتا ہے ان پر، تجھے تو پتہ ہی نہیں ہے یہ تیرا اس وقت خیال رکھتے تھے جب تو بول ہی نہیں سکتا تھا۔ ان کی قدر کر، ان سے دعائیں لیا کر، ان کے سرہانے نہ بیٹھا کر، ان سے آگے نہ چلا کر، اپنی آواز ان کی آواز سے بلند نہ کیا کر، ان سے دعا لیا کر۔ دعا الوالد لولدہ کا دعا النبی لامت۔ سید الانبیاء فرماتے ہیں باپ کی دعا اولاد کے حق میں اتنی اہمیت رکھتی ہے جتنی نبی کی دعا امت کے حق میں اہمیت رکھتی ہے۔
یا علی، ماں باپ کو دیکھنے کا ثواب۔ اللہ رب العزت نے ایک اور کتاب بھی نازل کی، قرآن مجید۔ اس قرآن مجید کی بھی عظمت، جو قرآن کو دیکھتا رہے نا اللہ کی عبادت ہوتی رہتی۔ ساری زندگی پڑھ نہیں سکا، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، کوشش کے باوجود بندے پڑھ نہیں سکے۔ عظمت قرآن یہ ہے، پڑھ نہیں سکا، صرف قرآن کو سامنے رکھ کے دیکھتا ہے۔ جتنی دیر تک قرآن کے حروف پہ نظر رہتی ہے، فرشتہ عبادت لکھتا رہتا ہے۔ اللہ ہے نا؟ ذرا تصور کرو، جو صرف قرآن کو دیکھے عبادت ہے، تو جو پڑھے اس کی عبادت کتنی ہوگی، جو سمجھ کے پڑھے اس کی عبادت کتنی ہوگی، اور جو اس پہ عمل کرے اس کی عبادت کتنی ہوگی۔ قرآن کو دیکھو عبادت، والدین کو دیکھو عبادت، کعبے کو دیکھو عبادت۔ ہاں لیکن یاد رکھنا، جب قرآن کو دیکھ رہا ہے تو قرآن کو دیکھنے کا ثواب ملے گا، کعبہ کو دیکھنے کا ثواب نہیں ملے گا۔ چونکہ دیکھ قرآن رہا ہے نا، نظر ادھر ہے ادھر ہے نہیں، تو قرآن کو دیکھنے کا ثواب ملے گا، کعبہ کو دیکھنے کا ثواب۔ جب کعبہ کو دیکھ رہا ہے تو کعبہ کو دیکھنے کا ثواب ملے گا، قرآن کو دیکھنے کا ثواب نہیں ملے گا۔ جب ماں باپ کو دیکھ رہا ہے تو ماں باپ کو دیکھنے کا ثواب ملے گا، قرآن کو دیکھنے کا ثواب نہیں ملے گا۔ اللہ نے میرے علی کو یہ عظمت عطا کی ہے، تو علی کا چہرہ دیکھ، کعبہ کو دیکھنے کا ثواب بھی ملے، قرآن کو دیکھنے کا ثواب بھی ملے، والدین کو دیکھنے کا ثواب۔ یا علی، کیوں سارے ثواب ملے؟ پیغمبر نے فرمایا یا علی انت فی امتی کمثل الکعبہ، یا علی تیری مثال میری امت میں ایسے ہے جیسے کعبہ۔ اور علی فرماتے ہیں انا قرآن ناطق، میں قرآن ناطق ہوں۔ اور پھر پیغمبر نے بھی فرمایا یا علی انا و علی ابوا ہذہ الامہ، میں اور علی اس امت کے باپ ہیں۔ علی باپ بھی ہے، علی قرآن ناطق بھی ہے، علی کعبہ کی مثل بھی ہے۔ کعبہ کو دیکھنے کا ثواب بھی ملے، قرآن کو دیکھنے کا ثواب بھی ملے، باپ کو دیکھنے کا ثواب۔ اچھا چلو ایک مسئلہ بتا دوں میں آپ کو، مولوی ہوں نا، بہانے سے اپنا کام بھی کرنا ہے نا۔ ایک شرعی مسئلہ، یہ ہمارے ہاں اخباروں میں نا ایک آق نامہ شائع ہوتا ہے، باپ تنگ آ کے آق نامہ شائع کروا دیتا، میں اپنے بیٹے کے کاموں سے تنگ آ کے اسے اپنی جائیداد منقولہ اور غیر منقولہ سے آگ کرتا ہوں، میں اس کے کسی قول و فعل کا ذمہ دار۔ یہ چھپتے ہیں نا۔ فقہ جعفریہ کا مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی باپ اخبار میں یہ اشتہار دے کے دنیا سے چلا جائے کہ میں اپنے بچے کو جائیداد منقولہ اور غیر منقولہ، زمین اور باقی جائیداد سے میں آگ کرتا ہوں، یہ اشتہار دے کے چلا جائے، بچے کو وراثت ملے گی۔ بیٹا وراثت سے محروم نہیں ہوگا۔ دوسرے بھائی ضد کرے نہیں ابا نے اسے آگ کر دیا تھا، اس کو وراثت ملے گی۔ شریعت محمدیہ میں دو چیزیں مانے انیلرس ہیں، قتل اور کفر۔ اگر بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا تو قاتل مقتول کا وارث نہیں ہوتا، خدا نہ خواستہ بیٹا کافر ہو گیا، باپ مسلمان ہے تو کافر مسلمان کا وارث،
कुफ्र और कत्ल मवाने इर्स हैं, नाफरमानी इर्स से माने नहीं है। इसे वरासत मिलेगी, ये मावारिस होगा, जमीन मिलेगी, जायदाद मिलेगी, कोठी से हिस्सा मिलेगा, कार से हिस्सा मिलेगा, बैंक बैलेंस मिलेगा, जबान घर का सामान उसको उसका हिस्सा मिलेगा। सुनो, दुनिया का माल मिलेगा, नाफरमान को जन्नत नहीं मिलेगी। जन्नत माँ बाप के नाफरमान को जन्नत नहीं मिलेगी। और जेड़े जवान जेड़े कवड़ी के बैठे मेरे द्रवेद है ना है ना, गुस्से में बैठे हैं ना, ये क्या मौली साहब शुरू हो गए। हाँ या अली, सुनो सुनो, जो वालिदैन का नाफरमान है ना, उसे दुनिया की वरासत मिलेगी, जन्नत नहीं मिलेगी। पैगंबर ने फरमाया अना व अलीयुन अबवा हाज़िहिल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। जो अली का नाफरमान है, जो पैगंबर का नाफरमान है, उसे दुनिया की वरासत तो मिलेगी, जन्नत चाहिए तो नबी को भी राजी कर, अली को भी राजी। हाँ, उसके बगैर जन्नत नहीं मिलेगी। अल्लाह ने मुझे जन्नत के वारिस इमाम अता की। जन्नती होना और बात है, जन्नत के मालिक होना और बात है। अल्लाह ने मुझे मासूम रहबर अता की। हाँ, जो मैं कह रहा था, जो गलतियां करता रहा हो ना, उसके पीछे चलते हुए मज़ा नहीं आता, दिल में विश्वास रहता है। अल्लाह ने मुझे कैसे रहबर दिए, नाज किया करो। तवज्जो चाहूँगा मैं, हुकूमतें मुखालिफ थी हमारे आइम्मा के, बनी उमैया मुखालिफ, बनी अब्बास मुखालिफ। इन्होंने ज़मीर ख़रीदे, इन्होंने कलमे ख़रीदी, इन्होंने रावी ख़रीदे, इन्होंने लोगों का सब कुछ ख़रीद लिया, ख़रीदा, बैतुल माल खर्च किया, ख़जाने खर्च किए, ज़मीर ख़रीदे, कलमे ख़रीदी, रावी ख़रीदे, लेकिन कोई बदबख्त हुक्मरान मेरे किसी इमाम के दामने इस्मत पे दाग नहीं लगा सका। अज़मत किरदार आले मोहम्मद, एक गलती भी साबित नहीं कर सके, एक गुनाह भी साबित नहीं कर सके। फलां गुनाह करता है अली, अल्लाह अकबर। खुदा की कसम, अगर एक गुनाह कहीं से साबित हो जाता, मौला अली से दुश्मनी करना आसान हो जाती। इसलिए दुश्मनी कर रहे हैं, फलां गुनाह करता है। तलाश करने के बावजूद जिसके किरदार में ऐब न मिले, मैं उसे अपना इमाम कहता हूँ। अल्लाह ने लुत्फ किया है, अल्लाह ने मासूम रहबर अता की। हाँ, पूरी जिंदगी में कोई नाफरमानी नहीं की। अल्लाह अकबर, अल्लाह। हाँ सुनो, तवज्जो चाहूँगा मैं, अगर आपने तवज्जो फरमाई जो शायद मेरा मैसेज पहुँच जाए। एक मलऊन ने, बनी अब्बास के हुक्मरान ने कोशिश की मेरे इमाम मूसा काज़िम को बदनाम करने की। जिंदान में एक फाहिशा को भेज दी, एक फाहिशा जिंदान में भेजी, सारी रात वहां रहेगी, सुबह ये बाहर निकलेगी, ये शोर मचा देगी, बदनाम कर देगी। मेरे लिए आसान हो जाएगा सजा देना। अज़मत किरदार मासूम क्या है। ये फाहिशा जिंदान में उतरी, मेरा इमाम सजदे में था, सजदे से सर उठाया, एक दफ़ा उसको देखा, फिर इमाम भी सजदे में चले गए, फाहिशा भी सजदे में। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सारी रात पढ़ा, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकत वर्रूह, ये भी पढ़ती रही, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकत वर्रूह। दरो दीवार से आवाज़ आती रही, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकत वर्रूह। सारी रात गुजर गई, मौला भी सजदे में, फाहिशा भी सजदे में, सुबह दरबार सज गया, लगे इंतजार करने, अभी आती है, अभी बताती है। रात कैसे गुजरी, जब नहीं आई तो सिपाहियों को भेजा, पकड़ के ले आओ। आई क्यों नहीं? उन्होंने आके ये मंजर देखा, इमाम सजदे में, ये पीछे सजदे में, पकड़ के धकेल के ले गए दरबार में। भेजा किधर था, कर क्या रही है? फाहिशा रिपोर्टिंग कर का जबान संभाल के बात करो। तुम्हारे दरबार से गई थी, फाहिशा थी, उसकी बारगाह से पलटी हूं, आबिदा बन के आई। अल्लाह
یا علی تمہارے دربار سے گئی تھی فاحشہ تھی، اس کی بارگاہ سے پلٹی ہوں عابدہ